आप देख रहे हैं उर्दू खबर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आक़ा करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत साद बिन नबी वक़ास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के लिए एक बार फरमाया, ये मेरे मामू हैं, कोई है ऐसा कि जिसके ऐसे मामू हों। हज़रत साद बिन नबी वक़ास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जब इस्लाम लाए और उनकी वालिदा को उनके मुसलमान होने का पता चला तो ये बात उन्हें नागवार गुजरी। उधर ये अपने वालिदा के बहुत फरमाबरदार थे। वालिदा ने उनसे कहा, क्या तुम ये नहीं समझते कि अल्लाह ताला ने तुम्हें अपने बड़ों की खातिरदारी और माँ बाप के साथ अच्छा मुआमला करने का हुक्म दिया है? हजरत साद रज़ियल्लाहु अन्हु ने जवाब दिया, बिल्कुल ऐसा ही है। यह जवाब सुनकर वालिदा ने कहा, तो खुदा की कसम मैं उस वक्त तक खाना नहीं खाऊंगी जब तक तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए पैगाम को कुफर नहीं कहोगे और साफ और नायला बुतों को जाकर छुओगे नहीं। उस वक्त मुशरिकों के ये तरीक़ाकार था कि वो उन बुतों के खुले मुंह में खाना और शराब डाला करते थे। अब वालिदा ने खाना पीना छोड़ दिया। हजरत साद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपनी वालिदा से कहा, खुदा की कसम तुम्हें नहीं मालूम, अगर तुम्हारे पास 1000 जिंदगियां होती और वो सब एक एक करके इसी वजह से ख़त्म होती, तब भी मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को हरगिज़ नहीं छोड़ता। इसलिए अब ये तुम्हारी मर्जी है कि खाओ या ना खाओ। जब माँ ने उनकी ये मजबूती देखी तो खाना शुरू कर दिया। ताहम वालिदा ने अब एक काम और शुरू कर दिया कि वो दरवाजे पर आ गई और चीख चीख कर कहने लगी, क्या मुझे ऐसे मददगार नहीं मिल सकते जो साद के मामला में मेरी मदद करें, ताकि मैं इसे घर में कैद कर दूं और कैद की हालत में ये मर जाए या अपने नए दीन को छोड़ दे। हजरत साद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने ये अल्फाज सुने तो कहा, मैं तुम्हारे घर का रुख भी नहीं करूंगा। उसके बाद हजरत साद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कुछ दिन तक घर न गए। वालिदा तंग आ गई और उन्होंने पैगाम भेजा कि तुम घर आ जाओ, दूसरों के मेहमान बनकर हमें शर्मिंदा न करो। चनाचे ये घर आ गए। अब घर वालों ने प्यार और मोहब्बत से समझाना शुरू किया। वो उनके भाई आमर की मिसाल देकर कहती, देखो आमर कितना अच्छा है, उसने अपने बाप दादा का दीन नहीं छोड़ा। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, फिर अल्लाह की रहमत से ये हुआ कि उनके भाई आमर भी मुसलमान हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह। अब तो वालिदा के ग़ज़ब व ग़ज़ब की इंतहा न रही। माँ ने दोनों भाइयों को बहुत तकालीफ पहुँचाई। आखिर आमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तंग आकर हबशा को हिजरत कर गए। आमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हबशा को हिजरत कर जाने से पहले एक रोज साद बिन नबी वक़ास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु घर आए तो देखा कि माँ और आमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के चारों तरफ बहुत से लोग जमा हैं। उन्होंने पूछा, लोग क्यों जमा हैं? तो लोगों ने बताया, ये देखो तुम्हारी माँ ने तुम्हारे भाई को पकड़ रखा है और अल्लाह से अहद कर रहे हैं कि जब तक आमर बेदीनी नहीं छोड़ेगा उस वक्त तक ये ना तो खजूर के साए में बैठेगी और ना खाना खाएगी और ना पानी पिएगी। हजरत साद बिन नबी वक़ास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ये सुनकर कहा, अल्लाह की कसम माँ, तुम उस वक्त तक खजूर के साए में ना बैठो और इस वक्त कुछ ना खाओ पियो। गर्ज ये कि उन्होंने अपनी माँ की कोई परवाह न की और दीन पर डटे रहे। इसी तरह हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की कोशिशों से हजरत तलहा तैमी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भी इस्लाम लाए। हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में लाए और ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर मुसलमान हुए। उसके बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हजरत तलहा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपने इस्लाम लाने का खुलकर ऐलान कर दिया। उनका ऐलान सुनकर नौफल इब्ने अदब ने उन्हें पकड़ लिया। ये शख्स कुरैश का शेर कहा जाता था। उसने दोनों को एक ही रस्सी से बांध दिया। उसके इस हरकत पर उसके कबीले बनु तमीम ने भी इन्हें ना बचाया। अब चूंकि नौफल ने दोनों को एक ही रस्सी से बांधा था और दोनों के जिस्म आपस में बिल्कुल मिले हुए थे, इसलिए इन्हें करीनन यानी मिले हुए कहा जाने लगा। नौफल के जुल्म की वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, ऐ अल्लाह इब्ने अदविया के शर से हमें बचा। हजरत तलहा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपने इस्लाम कबूल कर लेने का सबब इस तरह बयान करते हैं, मैं एक मरतबा बसरा के बाजार में गया। मैंने वहाँ एक राहब को देखा। वो अपनी खानकाह में खड़ा लोगों से कह रहा था, इस मरतबा हज से आने वालों से पूछो क्या उनमें कोई हरम का बाशिंदा भी है।
میں نے آگے بڑھ کر کہا میں ہوں حرم کا رہنے والا باشندہ۔ یہ جملہ سن کر اس نے کہا کیا احمد کا ظہور ہو گیا؟ میں نے کہا احمد کون؟ تب اس نے کہا احمد بن عبداللہ بن عبد المطلب، یہ اس کا مہینہ ہے اور وہ اس مہینے میں ظاہر ہوگا۔ وہ آخری نبی ہے، اس کے ظاہر ہونے کی جگہ حرم ہے، اور اس کی ہجرت کی جگہ وہ علاقہ ہے جہاں باغات ہیں، سبزہ زار ہیں، اس لیے تم پر ضروری ہے کہ تم اس کی نبی کی طرف بڑھنے میں پہل کرو۔ اس طرح کی کہی ہوئی بات میرے دل میں نقش ہوگی۔ میں تیزی سے وہاں سے واپس روانہ ہوا اور مکہ پہنچا۔ یہاں پہنچ کر میں نے لوگوں سے پوچھا کہ واقعی کوئی نیا واقعہ پیش آیا ہے؟ لوگوں نے کہا ہاں۔ ناظرین محترم، چونکہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ صادق اور امین کے نام سے پکارتے تھے، اس لیے لوگوں نے کہا ہاں، محمد بن عبداللہ امین نے لوگوں کو اللہ کی طرف دعوت دینا شروع کی ہے۔ ابو بکر نے ان کی پیروی قبول کر رہی ہے۔ میں یہ سنتے ہی گھر سے نکلا اور ابو بکر صدیق کے پاس پہنچ گیا۔ میں نے انہیں راہب کی ساری بات سنا دی۔ ساری بات سن کر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور آقا کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پورا واقعہ سنایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سن کر بہت خوش ہوئے۔ اسی وقت میں بھی مسلمان ہو گیا۔ یہ حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ اشرا مبشرہ میں سے ہیں، یعنی جن صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں ہی جنت کی بشارت دی تھی، ان میں سے ایک ہیں۔ اسی طرح حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کوششوں سے جن صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم نے کلمہ پڑھا، ان میں 5 اشرا مبشرہ شامل ہیں۔ وہ یہ ہیں حضرت زبیر، حضرت عثمان، حضرت طلحہ، حضرت عبد الرحمن رضی اللہ عنہم۔ بعض نے ان میں 6 صحابی کا بھی اضافہ کیا ہے، وہ ہے حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ان حضرات میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کپڑے کے تاجر تھے۔ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جانور ذبح کیا کرتے تھے، اور حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیر بنانے کا کام کرتے تھے۔ اور ان کے بعد حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لائے، اور وہ اپنے اسلام لانے کا واقعہ یوں بیان کرتے ہیں۔ میں ایک دن عقبہ بن ابی معیط کے خاندان کی بکریاں چرا رہا تھا، اسی وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں آ گئے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بھی آپ کے ساتھ تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا تمہارے پاس دودھ ہے؟ میں نے کہا جی ہاں، لیکن میں تو امین ہوں، یعنی یہ دودھ تو امانت ہے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے پاس کوئی ایسی بکری ہے کہ جو دودھ نہ دیتی ہو؟ میں نے کہا ہاں، ایسی بکری ہے۔ میں اس بکری کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب لے آیا۔ اس بکری کے تھن سوکھ چکے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر ہاتھ پھیرا تو وہ دودھ سے بھر گئے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود یہ دیکھ کر حیران رہ گئے۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک صاف پتھر تک لے گئے اور وہاں بیٹھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بکری کا دودھ دھویا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دودھ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پلایا، پھر مجھے پلایا، اور آخر میں آپ نے وہ خود پیا، صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ ذریاتہ اجمعین۔ ناظرین محترم، یہ پرنور اور دلوں کو چھو لینے والی داستان ابھی جاری ہے۔ اس کا اگلا حصہ آئندہ ویڈیو میں پیش کیا جائے گا انشاءاللہ۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہماری ویڈیوز کو لائک، شیئر اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ اگلی ویڈیو کے لیے اجازت دیں، فی امان اللہ۔